फैसल आबाद की फजा जहरीली, डिवीजन का एयर क्वालिटी इंडेक्स रेड लाइन बन गया। फैसल आबाद का एयर क्वालिटी इंडेक्स 121 पॉइंट्स पर आ गया। तोबा 126, चनियोट और झंग का 123 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया। पीडीएमए भी जाग गया, माहौल दुश्मनों को नकेल डालने का फैसला, फसलों की बाकियात और कूड़ा करकट जलाने पर मुकदमा होगा। पीडीएमए हुकाम का कहना है अवाम और इदारे मिलकर ही स्मोक का खात्मा कर सकते हैं। इंतजामी इकदाम फेल, टोबा में कूड़े और झाड़ियों को आग लगाना मामूल बन गया, धुएं के बायस सांस लेना भी दुश्वार। टीएनए टेस्ट के बाइकआउट का मामला, महकमा तालीम ने उंगली टेढ़ी कर ली, 360 असातिज़ा को शो कॉज नोटिस, 3 दिन में तहरीरी जवाब मांग लिया, जवाब तसल्ली बख्श ना होने पर पीडा एक्ट के तहत कार्रवाई का इंदिया। तेज रफ्तारी, जिंदगियां निकलने लगी, कमालिया में रजाना रोड पर तेज रफ्तार बस की जद में आकर मोटरसाइकिल सवार 2 भाई जान बहक, दम तोड़ने वालों में 18 साला अब्दुल जब्बार और 4 साला मोहम्मद अली शामिल। समुद्री मोटरसाइकिल सवार की बकरियों को टक्कर, 28 साला सना सड़क पर गिरने से जिंदगी की बाजी हार गई, रेस्क्यू ने कार्रवाई के बाद लाश बुरसा के हवाले कर दी। फैसलाबाद पुलिस गैर जिम्मेदार, 1700 से ज्यादा मुकदमात के मुल्जिमान अदम पता करार, थाना सदर ने 1356 मुकदमात अदम पता करार दे दिए। मिल्ला टाउन ने 1302, मदीना टाउन ने 1126, सिविल लाइन ने 845, थाना ठिकरियावाला ने 841 मुकदमात दाखिल दफ्तर कर दिए। मोटरसाइकिल चोर चनियोट पुलिस के लिए छलावा बन गया, एक ही 3 रुकनी गैंग की शहर भर में वारदातें, पेस्को ऑफिस, अमीनपुर, फैसलाबाद और सरगोदा रोड से मोटरसाइकिल चोरी, सीसीटीवी फुटेजेस की मदद से भी चोर ना पकड़े जा सके। जुराइम पर काबू पाने के लिए झंग पुलिस की नई हिकमत अमली, सेफ सिटी प्रोजेक्ट पर काम तेज, शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर हाई रेजोल्यूशन कैमरों की तनसीब की जा रही है, ताजरों और शहरियों ने खुशाइन करार दे दिया। गरीब के लिए घर बनाना और मुश्किल हो गया, सरिये की कीमत में 10,000 रुपए फी टन इजाफा, ताजरों ने भी सर पकड़ लिए, कहते हैं कारोबार बंदिश के दहाने पर पहुंच गया। गंदम की बेहतर पैदावार के लिए अगीती काश्त मौजू, फैसलाबाद डिवीजन में गंदम की काश्त पर शुरू हो गई, माहिरीन कहते हैं सर्टिफाइड बीज से पैदावार बेहतर बनाई जा सकती है, मुनासिब खाद भी मावन साबित होगी। सोयाबीन की नई वैरायटी मुतारिफ, गंदम की कटाई के बाद लगेगी और नवंबर में फसल पककर तैयार होगी, औसतन फी एकड़ पैदावार 45 मन तक होगी। अयूब रिसर्च में कमाद की नई किस्म FDP 254 मुतारिफ, किसान 2500 मन फी एकड़ तक रिकॉर्ड पैदावार हासिल कर सकेंगे, नई मंजूर शुदा किस्म किसानों के लिए जल्द मयस्सर होगी। अयूब ज़राई तहकीकाती इदारे में फसलों की बीमारियों की रोकथाम के हवाले से मीटिंग, आइंदा साल आने वाली बीमारियों से बचने पर तहकीकी रिपोर्ट पेश की गई, डायरेक्टर नबातात अजहर मुस्तफा की खसूसी शिरकत। FBI का इनकम टैक्स गोशवारों की डेडलाइन में मजीद तोसी न करने का ऐलान, एक्टिव टैक्स पेयर लिस्ट कल ही जारी करने का फैसला, रिटर्न फाइल न करने वालों के खिलाफ फौरी कार्रवाइयां शुरू करने का भी इंदिया दे दिया। हजवेरी टाउन के मकीनों का 3 दिन से सरकारी पानी बंद, वासा फैसलाबाद मुताबिक दरखास्तों के बाद भी टस से मस न हुआ, शहरियों को घरेलू अमूर में परेशानी का सामना। फैसलाबाद में सेवरेज ही सबसे बड़ा मसला बन गया, कश्मीर पुल और ज़ियाफ टाउन में गंदा पानी खड़ा हो गया, ताफुन भी इंतजामिया को ना जगा सका, शहरी घरों में महसूर होकर रह गए। कभी इंसुलिन तो कभी शुगर स्टिप्स की कमी, डिस्ट्रिक्ट अस्पताल चनियोट में शुगर के मरीज खार, कहते हैं अस्पताल में 2 रुपए की शुगर स्टिप्स तक मौजूद नहीं है।
محکمہ صحت کے بچوں پر بھی ترس نہ آیا. فیصل آباد کے چلڈرن اسپتال میں اینجیوگرافی مشین 3 سال سے خراب. دل کے مریض بچے رل گئے. لاحقین کہتے ہیں ٹیسٹ کے لیے FIC جانا پڑتا ہے. حکومت اینجیوگرافی مشین فعال کرنے کے لیے اقدامات کرے. پاکستان کو پولیو سے پاک کرنے کا عزم. فیصل آباد میں آج انسداد پولیو مہم کا چوتھا روز. تیسرے روز ضلع بھر میں 2,98,000 بچوں کو قطرے پلائے گئے. ٹوبا ڈیک سنگھ میں تیسرے روز 1,30,000 کو بچوں کو ویکسینیشن. جھنگ میں بھی انسداد پولیو مہم زور و شور سے جاری. کوریج کی شرح 94% رہی. سرکاری اسکول مستقل کیا؟ عارضی اساتذہ سے بھی محروم. حکومت نے اساتذہ کی کمی پوری کرنے کے لیے اسکول ٹیچر انٹرنیز رکھنے کا اعلان کیا، جس پر عمل نہ ہو سکا. فیصل آباد میں اساتذہ کی 6,000 سے زائد اسامیاں تعیناتیوں کی منتظر. ٹوبا ڈیک سنگھ کے سرکاری کالجز روڈ سیفٹی مہم کا حصہ بن گئے. بغیر ہیلمٹ کے موٹر سائیکل سوار طلبہ اور اسٹاف کا داخلہ بند. ڈیپٹی ڈائریکٹر کالجز کی گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج میں آگاہی سیشن میں شرکت. الائٹ اسکول جڑاوالا کیمپس کے زیر اہتمام سالانہ تقسیم انعامات. سابقہ ممبر صوبائی اسمبلی نجمہ افضل، اسسٹنٹ کمشنر صفدر شبیر، صدر پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن رانا عادل فاروق اور دیگر کی شرکت. نجمہ افضل نے کہا، الائٹ اسکول بچوں کی تعلیم و تربیت کا بہترین ادارہ ہے. دھیرانی پروگرام جنگ میں 80 سے زائد درخواستیں موصول. مستحق خاندان 5 نومبر تک درخواستیں دے سکیں گے. پروجیکٹ کے تحت مستحق بچیوں کی شادیاں پنجاب حکومت کروائے گی. وراثتی حق سے محروم خواتین کا خاتون محتسب آفس سے رجوع. فیصل آباد میں خاتون محتسب پنجاب نبیلہ حاکم نے کیسز سنے. 2022 سے 2024 تک کے کروڑوں مالیت کے کیسز حل. نبیلہ حاکم نے کہا، خواتین کے پراپرٹی کے کیسز ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جا رہے ہیں. خاتون محتسب پنجاب نبیلہ حاکم علی کو GC یونیورسٹی کے گیٹ میں روکے جانے کا معاملہ. GC یونیورسٹی فیصل آباد کو توہین عدالت کا نوٹس جاری. نبیلہ حاکم خان نے کہا، نوٹس پر عمل درآمد نہ ہونے کی صورت میں ادارے کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. فیصل آباد سوشل ویلفیئر کے ادارے قصر بہبود میں کمپیوٹر اپلیکیشن کلاسز، MS، فائل میکنگ، ٹائپنگ اور دیگر کمپیوٹر اپلیکیشنز کورسز کا حصہ. خواتین کہتی ہیں، ٹیکنالوجی استعمال کرنے سے روزگار حاصل کرنے میں آسانی ہوتی ہے. یونیورسٹی آف فیصل آباد میں فوڈ سیکیورٹی کے عنوان پر سیمینار. DG فوڈ اتھارٹی آصم جاوید کی بطور مہمان خصوصی شرکت سے خطاب بھی کیا. پنجاب فوڈ اتھارٹی اور یونیورسٹی انتظامیہ کے مابین فوڈ سیفٹی اور سیکیورٹی MOU پر دستخط کیے گئے.